अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं जवेरी अली और आप मुझे मेरे YouTube चैनल पे देख रहे हैं। आज का दिन तारीख़ी दिन है। आज वो तारीख़ी फ़ैसला आया है जो सदियों याद रखा जाएगा और आगे आने वाले वक्तों में अगर इस किस्म की कोई भी गैर आइनी गैर कानूनी सूरत हाल सामने आती है तो इस फ़ैसले को, आज के सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले को रेफरेंस के तौर पे याद दहानी के लिए दोबारा देखा जाएगा। तो वो तमाम लोग जो कि आइन पसंद हैं, कानून पसंद हैं या जमहूरियत पसंद हैं, उन सब के लिए ही आज का दिन बहुत मुबारक दिन है। सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने जस्टिस उमर अत्ता बंदयाल की सरबराही में जो बेंच था उसने 5-0 से न्याजी सरकार के ख़िलाफ़ फ़ैसला दिया है। न्याजी सरकार के ख़िलाफ़ फ़ैसला देने का मतलब है कि जो डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी साहब ने जल्दी रूलिंग दी थी और जनाब उसके बाद उन्होंने इस तहरीक अदम एतमाद को गलत करार देते हुए मुस्तरद कर दिया था और जिसके बाद वज़ीर आज़म इमरान ख़ान साहब ने असम्बलियाँ तहलील करने की जल्दी जो है वो समरी जो है सदर पाकिस्तान को भिजवा दी थी और सदर पाकिस्तान ने जल्दी उसके ऊपर साइन कर दिए थे और निगरान वज़ीर आज़म के लिए शहबाज शरीफ को ख़त भी लिख रहे थे। तो जितनी फुर्तियाँ थी ना, आज उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने एक स्टॉप लगा दिया, बल्कि स्टॉप नहीं कहना चाहिए, एक थप्पड़ रसीद कर दिया है। तो आज एक थप्पड़ पड़ा है उन तमाम लोगों के मुंह पे और ख़ास तौर पे न्याजी साहब के मुंह पे जो अपने आप को फ़िरौन समझने लगे थे। रऊनत जिनके लहजे से हर लम्हा छलकती थी, इतनी रऊनत से बात करते थे, इतने तकब्बुर से बात करते थे। और सिर्फ वो नहीं, उनके जितने भी हवारी थे, जितने भी उनके मिनिस्टर्स थे, फवाद चौधरी हों, चौहान साहब हों, शहबाज गिल की तो खैर बात ही क्या है कहने की, और मुराद सईद, वो तो बेचारा बेवकूफ़ आदमी, जितने भी लोग थे अपने पार्टी लीडर की तरह बदतमीज़ी और रऊनत से जो गुफ्तगू करते थे, आज उनकी रऊनत पे खाक डल गई है। जो खुदा के लहजे में ये बोलने लगे थे, आज ये हमेशा के लिए चुप हो गए हैं, अगर ये इस बात को समझें। सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस उमर अत्ता बंदयाल के पूरे बेंच ने 5-0 से फ़ैसला दिया है कि रूलिंग गैर कानूनी थी। कौम को बेवकूफ़ बनाते हैं ये लोग, उल्लू समझते हैं लोगों को, बनाते भी हैं और लोग बन भी जाते हैं, क्योंकि ज़ाहिर है कि न्याजी साहब का बयानिया बड़ा पॉपुलर हो जाता है क्योंकि वो एक सुपरस्टार का दर्जा रखते हैं हमारे मुल्क में। वर्ल्ड कप एक जीत के क्या उन्होंने हमारी नस्लों पे एहसान कर दिया है कि उसके बाद तो जनाब उनकी बात कौम यूथ ऐसे समझती है जैसे हर्फ आखिर हो, जैसे हदीस हो कोई, जैसे पता नहीं कौन सा आसमानी सहीफ़ा हो जो वो बक दें तो वो जो है जनाब वो तो उनके ऊपर लाजिम हो जाता है कि उसको डिफेंड करें। लेकिन जनाब अब सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के बाद किसी में इखलाकी शर्म अगर होगी तो भूले से भी इस रूलिंग को डिफेंड करने का सोचेगा नहीं। लेकिन इखलाकी शर्म जो है बहुत कम है कौम यूथ में, लेकिन अभी भी वक्त है, समझ जाएं, क्योंकि कौम यूथ बहरहाल अपने आप को मुहिब वतन पाकिस्तानी समझते हुए अपने तौर पर तो वो इमरान ख़ान न्याजी को इसलिए सपोर्ट करते हैं क्योंकि वो सोचते हैं कि शायद ये एक जो है हमारे लिए मसीहा आ गए हैं, हमारे लिए एक जुल्म से निजात का एक कोई बहुत हमारे लिए एक ऐसा इंसान आ गया है अल्लाह की तरफ से। क्योंकि मंजन बेचे जाते हैं ना, मज़हब के नाम के मंजन बेचे जाते हैं, लेकिन आज सारे मंजन जो है ना बुरी तरीके से एक्सपायर करार दे के सुप्रीम कोर्ट ने ना नदी में बहा दिए हैं। गद्दारी का मंजन बेच रहे हैं, कभी मज़हब का मंजन बेच रहे हैं, कभी किसी भी हर किस्म का मंजन बेचते हैं भाई, लेकिन आज सारे मंजन जो है ना एक्सपायर हो चुके हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने फ़ैसला दे दिया है कि रूलिंग गैर आइनी और गैर कानूनी थी, असम्बलियाँ वापस बहाल हो चुकी हैं और इसके बाद अब तहरीक अदम एतमाद के लिए 9 अप्रैल को 10 बजे असम्बली का इजलास बुलाने का सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दे दिया है। यानी अब कोई तमाशाबाजी नहीं चलेगी जनाब, अब आपको ऑर्डर सुप्रीम कोर्ट से मिल गए हैं कि आपको अब असम्बली का इजलास बुलाना है और 10:30 बजे वोटिंग होगी। और सिर्फ इतना ही नहीं है, पूरा एक क्लियर कट जो है न्याजी सरकार को दिया है कि असम्बली का इजलास भी बुलाएं और उसके बाद आप अपनी जो है तहरीक अदम एतमाद पे वोटिंग हो, और अगर न्याजी साहब हार जाते हैं, तहरीक अदम एतमाद कामयाब हो जाती है, तो ये इजलास कंटिन्यू रहेगा और दूसरे वज़ीर आज़म के लिए इंतखाब भी तभी होगा। तो तमाम लाइन एंड लेंथ जो है ना बता दी गई है ताकि मज़ीद कोई तमाशा कौम के साथ ना लगे। इतनी ज़्यादा हमारी कौम को बेवकूफ़ बनाया जाता है, इतना ज़्यादा जो है बकवास किस्म की बातें की जाती हैं और हमारी कौम इन बातों में आ जाती है, क्योंकि हमारी कौम का एक सबसे बड़ा मसला है शख्सियत परस्ती। और इमरान ख़ान साहब की जो सहर अंगेज़ शख्सियत है
उसके गिर्द लोग ऐसे दीवानों की तरह मंडलाते हैं कि क्या कोई परवाना शमा के गिर्द मंडलाता होगा। सुप्रीम कोर्ट को 7:30 बजे फैसला सुनाना था। अफ्तार के फ़ौरन बाद से लोग इंतज़ार में बैठे थे कि अब फैसला आए और अब हम सुने कि क्या फ़ैसला किया गया है, और ये डिले होता रहा। 8:30 बज गया और आवाम में बेचैनी बढ़ती चली गई और बहुत सारी बातें हो रही थी, क्योंकि इलेक्शन कमीशन को बुला के पूछा गया था सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कि क्या इलेक्शन करवाए जा सकते हैं। तो इलेक्शन कमीशन ने यही कहा था कि जी हाँ, इलेक्शन करवा सकते हैं, हम हर वक्त करवा सकते हैं, लेकिन हल्का बंदियों के लिए हमें तकरीबन 7 से 8 महीने का वक्त चाहिए। तो जब इस किस्म के रिमार्क्स अदालत से आ रहे थे और लोग सुन रहे थे, तो बहुत सारे लोगों के दिमागों में ये बात आ रही थी कि शायद नज़रिया ज़रूरत को एक बार फिर से अप्लाई किया जाएगा, लेकिन आज के फैसले ने नज़रिया ज़रूरत को दफन करके रख दिया। ऐसा बेहतरीन आईनी और कानून की बालादस्ती का फ़ैसला सामने आया है, जिससे हर वो इंसान जो कि कानून को जानता है, जो कि कानून की बालादस्ती चाहता है, वो आज बहुत खुश है। तो आइन और कानून के हिसाब से और अदालती हिसाब से आज का दिन बहुत ही मुबारक दिन है। सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई होती रही और उस दिन जिस दिन तहरीक अदम एतमाद के लिए गैर कानूनी तौर पर कासिम सूरी साहब, जो कि कौमी यूथ के शेरशाह सूरी बन चुके थे भाई, लेकिन अब तो पता नहीं बेचारे कहाँ मुंह छुपाए पड़े होंगे, तो उन्होंने जो है जब ये इस किस्म की गैर आइनी और बचकाना और घटिया किस्म की रूलिंग दी थी, जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे खुल गए थे और जजेस जो थे वो इस समात के लिए उन्होंने केस को मुकर्रर कर दिया था, खुद नोटिस ले लिया था, और उसके बाद बहुत सारी स्पेकुलेशंस थी, बहुत सारे अंदाजे लगाए जा रहे थे कि शायद रूलिंग को गैर कानूनी करार दे दिया जाए। लेकिन चूँकि इतना डिले हो चुका था, 3-4 दिन निकल गए थे, तो यही आम तौर पर ख्याल किया जा रहा था कि शायद इलेक्शन की जानिब जाया जाए सुप्रीम कोर्ट नज़रिया ज़रूरत के तहत, क्योंकि इस किस्म के फ़ैसले तारीख में पहले भी होते चले गए हैं। बहुत दफ़ा इस किस्म के नज़रिया ज़रूरत के तहत इलेक्शंस इस किस्म के बीच के रास्ता निकालने वाले फ़ैसले किए जा चुके हैं अदालत की जानिब से, लेकिन आज अदालत ने बिल्कुल क्लियर कट 5-0 से फ़ैसला दिया है। अदालती कार्रवाई के दौरान जो हुकूमती वकला थे, अली ज़फ़र साहब या बाबर अवान साहब, उन्होंने यही कहा कि आर्टिकल 69 के तहत जो सुप्रीम कोर्ट है या जो कोर्ट है वो कौमी असम्बली के मामलात या फिर जितने भी असम्बली फ्लोर पे जो कुछ भी होता है, स्पीकर की रूलिंग है, उसमें मुदाखलत नहीं कर सकता। लेकिन अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान खालिद जावेद खान साहब ने कहा कि नहीं कर सकता है, और वैसे भी ये जंगल का कानून नहीं है। चले आपने एक झूठा ख़त, एक झूठा बयानिया बना लिया, आलमी साजिश हो रही है इमरान खान न्याजी के ख़िलाफ़, वो इतना अजीम शान लीडर है, और क्या कहते हैं वो कौन सा है तुर्की का ड्रामा अर्तगल, पता नहीं कौन सा ड्रामा, मुझे तो उसका नाम भी नहीं लेना आता, इतना मुश्किल नाम है उसका। बहरहाल वो अपने आप को समझ रहे थे और लोगों में सुप्रीम कोर्ट को 7:30 बजे फैसला सुनाना था। अफ्तार के फ़ौरन बाद से लोग इंतज़ार में बैठे थे कि अब फैसला आए और अब हम सुने कि क्या फ़ैसला किया गया है, और ये डिले होता रहा। 8:30 बज गया और आवाम में बेचैनी बढ़ती चली गई और बहुत सारी बातें हो रही थी, क्योंकि इलेक्शन कमीशन को बुला के पूछा गया था सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कि क्या इलेक्शन करवाए जा सकते हैं। तो इलेक्शन कमीशन ने यही कहा था कि जी हाँ, इलेक्शन करवा सकते हैं, हम हर वक्त करवा सकते हैं, लेकिन हल्का बंदियों के लिए हमें तकरीबन 7 से 8 महीने का वक्त चाहिए। तो जब इस किस्म के रिमार्क्स अदालत से आ रहे थे और लोग सुन रहे थे, तो बहुत सारे लोगों के दिमागों में ये बात आ रही थी कि शायद नज़रिया ज़रूरत को एक बार फिर से अप्लाई किया जाएगा, लेकिन आज के फैसले ने नज़रिया ज़रूरत को दफन करके रख दिया। ऐसा बेहतरीन आइनी और कानून की बालादस्ती का फ़ैसला सामने आया है, जिससे हर वो इंसान जो कि कानून को जानता है, जो कि कानून की बालादस्ती चाहता है, वो आज बहुत खुश है। तो आइन और कानून के हिसाब से और अदालती हिसाब से आज का दिन बहुत ही मुबारक दिन है। सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई होती रही और उस दिन जिस दिन तहरीक अदम एतमाद के लिए गैर कानूनी तौर पर कासिम सूरी साहब, जो कि कौमी यूथ के शेरशाह सूरी बन चुके थे भाई, लेकिन अब तो पता नहीं बेचारे कहाँ मुंह छुपाए पड़े होंगे, तो उन्होंने जो है जब ये इस किस्म की गैर आइनी और बचकाना और घटिया किस्म की रूलिंग दी थी, जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे खुल गए थे और जजेस जो थे वो इस समात के लिए उन्होंने केस को मुकर्रर कर दिया था, खुद नोटिस ले लिया था, और उसके बाद बहुत सारी स्पेकुलेशंस थी, बहुत सारे अंदाजे लगाए जा रहे थे कि शायद रूलिंग को गैर कानूनी करार दे दिया जाए। लेकिन चूँकि इतना डिले हो चुका था, 3-4 दिन निकल गए थे, तो यही आम तौर पर ख्याल किया जा रहा था कि शायद इलेक्शन की जानिब जाया जाए सुप्रीम कोर्ट नज़रिया ज़रूरत के तहत, क्योंकि इस किस्म के फ़ैसले तारीख में पहले भी होते चले गए हैं। बहुत दफ़ा इस किस्म के नज़रिया ज़रूरत के तहत इलेक्शंस इस किस्म के बीच के रास्ता निकालने वाले फ़ैसले किए जा चुके हैं अदालत की जानिब से, लेकिन आज अदालत ने बिल्कुल क्लियर कट
5-0 سے فیصلہ دیا ہے۔ عدالتی کارروائی کے دوران جو حکومتی وکلا تھے، علی ظفر صاحب یا بابر اعوان صاحب، انہوں نے یہی کہا کہ آرٹیکل 69 کے تحت جو سپریم کورٹ ہے یا جو کورٹ ہے وہ قومی اسمبلی کے معاملات یا پھر جتنے بھی اسمبلی فلور پہ جو کچھ بھی ہوتا ہے اسپیکر کی رولنگ ہے اس میں مداخلت نہیں کر سکتا، لیکن اٹارنی جنرل آف پاکستان خالد جاوید خان صاحب نے کہا کہ نہیں کر سکتا ہے، اور ویسے بھی یہ جنگل کا قانون نہیں ہے۔ چلیں آپ نے ایک جھوٹا خط، ایک جھوٹا بیانیہ بنا لیا، عالمی سازش ہو رہی ہے عمران خان نیازی کے خلاف، وہ اتنا عظیم الشان لیڈر ہے، اور کیا کہتے ہیں وہ کون سا ہے ترکی کا ڈرامہ ارطغرل، پتہ نہیں کون سا ڈرامہ، مجھے تو اس کا نام بھی نہیں لینا آتا، اتنا مشکل نام ہے اس کا۔ بہرحال وہ اپنے آپ کو سمجھ رہے تھے اور لوگوں میں بھی یہی نیریٹو ان کا جا رہا تھا کہ غالباً وہ ایک ترکی کے جو مشہور ڈرامے کے ہیرو ہیں، اب میں کیا دوبارہ نام لے کے فمبل کروں، تو وہ جو ہے اپنے آپ کو ثابت کرنے پہ تلے ہوئے تھے، بیچ بیچ میں وہ بھٹو بننے کی بھی کوشش کر رہے تھے، لیکن جناب وہ کچھ نہیں بن سکے۔ اب وہ ذلت کا ایک ایسا اور عبرت کا ایک ایسا نشان بن چکے ہیں کہ یہ ذلت اور یہ عبرت یہ کبھی نہیں بھول پائیں گے۔ اخلاقی شرم اگر ان کے اندر ہوگی اور عزت کا راستہ اپنانے کی کوشش کریں گے تو یہ استعفیٰ دے دیں گے، لیکن ابھی پھر انہوں نے ٹویٹ کر دیا ہے کہ کل قوم سے خطاب بھی کریں گے اور اسمبلی کا اجلاس بھی بلا لیا ہے۔ اس سے پہلے نہیں انہوں نے اپنی کابینہ کا اجلاس بلایا تھا کیونکہ ان کو لگ رہا تھا کہ اگر اتحادی شریک نہیں ہوئے تو یہ بھی ایک نو کانفیڈنس کا ہی ایک مظہر ہوگا، جس سے بچنے کے لیے انہوں نے اجلاس نہیں بلایا تھا، لیکن اب کل بلا لیا ہے اور اس کے بعد قوم سے خطاب بھی کریں گے، اور ٹویٹ کرتے ہوئے پھر سے وہی بکواس کرتے ہیں کہ آخری بال تک لڑوں گا۔ تو یہ کرکٹ کا میدان نہیں ہے، یہ آئین ہے، یہ پاکستان ہے، یہ قانون ہے، یہاں آپ اپنی کرکٹ کی اجادہ داری نہیں چلا سکتے جناب۔ اور عالمی سازش کا جھوٹا بیانیہ تو آپ نے قومی اسمبلی میں لگا دیا، پنجاب اسمبلی میں کیا غنڈہ گردی مچائیے، مطلب آپ نے اسمبلی کو آپ نے ویلٹ دروازوں کو کر دیا، آپ نے گھسنے ہی نہیں دیا، آپ نے ہی ڈپٹی اسپیکر کے خلاف اب عدم اعتماد لیا ہے۔ مطلب اتنا لالچ، اتنا ہوس کرسی کی، حد ہوتی ہے، حد ہوتی ہے۔ اس کے اوپر آپ اپنے آپ کو اسپورٹس مین کہتے ہیں، میرے سے زیادہ کرکٹ کو کوئی نہیں جانتا، یہ جانتے ہیں آپ، یہ آپ کی اسپورٹس مین اسپرٹ ہے۔ بہرحال جو بھی ہے، تحریک انصاف کے کٹہرے میں ذلیل ہوئی ہے، تو اب انصاف کا جو نعرہ ہے، جو تحریک انصاف لگایا کرتی تھی، وہ نعرہ اب سپریم کورٹ نے بلند کیا ہے، اور جناب یہ ایسا بہترین فیصلہ ہے جس کے اوپر جتنا خوش نہ ہوا جائے کم ہے۔ اور اب دیکھیں اب کیا ہوتا ہے، تحریک عدم اعتماد پیش ہوتی ہے اور اپوزیشن بہت پر امید ہے اور کانفیڈنٹ ہے، کیونکہ ان کے غالباً 178 ارکان ہیں، تو 172 چاہیے ان کو تحریک عدم اعتماد کو کامیاب بنانے کے لیے۔ تو دیکھیں اب کیا ہوتا ہے سیٹرڈے کو، بالکل انہوں نے واضح طور پہ اسکول کے بچوں کی طرح سپریم کورٹ نے بتا دیا ہے کہ کیا کرنا ہے، کیسے، تو پورا بتا دیا گیا ہے کہ کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے۔ اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ عمران خان نیازی اپنے منسٹرز کو کہیں کہ وہ استعفے دے دیں، تو اب دیکھیں کتنے استعفے آتے ہیں، سارے لوگ ان کے استعفے دیتے ہیں کہ نہیں، کتنے دے پاتے ہیں۔ 135 لوگ شاید ان کے پاس ہیں، 135 یا شاید 130 ہیں، تو ان میں سے کتنے لوگ استعفے دیتے ہیں۔ میرے خیال میں مراد سعید کو کہیں گے تو وہ تو فوراً دے دے گا، فواد چودھری صاحب بھی دے دیں گے، اور شہباز گل، یا نہیں شہباز گل تو وہ ہیں میرے خیال میں حماد اظہر صاحب بھی دے دیں گے، سارے لوگ، یہ لوگ تو دے دیں گے، لیکن باقی ارکان ان کے دیتے ہیں استعفے کے نہیں دیتے، یہ تو اب سیٹرڈے کو ہی پتہ چلے گا۔ اور اسٹریٹجی اب کیا اپنائیں گے، ویسے اسٹریٹجی از دا رانگ ورڈ فار تحریک انصاف اور عمران خان، کیونکہ ان کی اسٹریٹجی نہیں ہوتی، ان کی انائیں ہوتی ہیں، ان کی جو ہے خود سری ہوتی ہے، ان کی بدتمیزی بدلحاظی ہوتی ہے۔ تو ان کی بدتمیزی بدلحاظی خود سری انا آج سب کو ایک زبردست قسم کا تھپڑ پڑ چکا ہے۔ قاف لیگ کا تو اب میں کیا بولوں، اس کا کیا حال ہوا، وہ کیا ہوتا ہے، وہ کیا کہتے ہیں اس کو، دھوبی کا کتا، نہ گھر کا نہ گھاٹ کا۔ بہت افسوس کی صورتحال ہے۔ پنجاب اسمبلی میں غنڈہ گردی خواہ خواہ کی مچائی، جبکہ آپ نے نامنیٹ کر دیا تھا پرویز الہی کو اپنا وزیر اعلیٰ، لیکن اس کے باوجود بھی آپ کو غنڈہ گردی کی، بدتمیزی کی، جہالت کی اتنی عادت ہے کہ آپ نے پنجاب اسمبلی میں ہر وہ کام کیا جو کہ کسی بھی طریقے سے جائز نہیں ہوتا، قانونی نہیں ہوتا۔ آپ نے اسمبلی میں اجلاس نہ بلایا جا سکے، آپ اپنے ہی ڈپٹی اسپیکر کے خلاف عدم اعتماد لے کر آ گئے۔ کمال ہے جناب، کمال ہے، لیکن سارے ہتھ کنڈے اپنانے کے بعد، ساری جہالتیں دکھانے کے بعد بھی فتح حق اور سچ کی ہوئی، قانون کی بالادستی قائم ہوئی ہے۔ تو ابھی بھی وقت ہے، ابھی بھی وقت ہے، ابھی بھی سدھر جائیں، اپنی انا کے خول سے باہر نکل آئیں، اپنی خود سری چھوڑ دیں، اپنا تکبر چھوڑ دیں۔ تکبر بھی بلا وجہ، مطلب بندہ کچھ ہو تو تکبر کرتا ہوا بھی اچھا لگتا ہے، اس قدر کا تکبر ہو وہ بھی خواہ مخواہ،
بیوقوفی ہے، بہت بڑی بیوقوفی ہے، لیکن کون سمجھائے گا نیازی صاحب کو؟ شاید اس فیصلے کے بعد کچھ سمجھ آ جائے. تو سارے منجن تو ایکسپائر ہو چکے ہیں، اور اب دیکھیں کیا ہوتا ہے. مزید کتنی ذلت و رسوائی لکھی ہے عمران خان نیازی کے مقدر میں. جاتے جاتے آخری بال کیا ہوگی ان کی، گو کہ ان کے پاس کوئی آخری بال ہے نہیں اب، لیکن پھر بھی کوئی نہ کوئی جہالت تو وہ جاتے جاتے دکھائیں گے. تو دیکھتے ہیں آنے والے دن کون سی نئی تماشے بازیوں کو ہمارے سامنے لے کر آتے ہیں. اور ساتھ ساتھ ان تمام لوگوں کے لیے بھی پیغام ہے جو عمران خان نیازی کو سپورٹ کرتے ہیں، پسند کرتے ہیں، کریں ضرور کریں، لیکن ہر بات کو ان کی خدائی پیغام مت سمجھیں، کیونکہ تاریخ میں عمران خان نیازی ایک ایسے انسان کے طور پہ جانا جائے گا، یاد رکھا جائے گا، جس نے اپنی تمام لوگوں کے لیے بھی پیغام ہے جو عمران خان نیازی کو سپورٹ کرتے ہیں، پسند کرتے ہیں، کریں ضرور کریں، لیکن ہر بات کو ان کی خدائی پیغام مت سمجھیں، کیونکہ تاریخ میں عمران خان نیازی ایک ایسے انسان کے طور پہ جانا جائے گا، یاد رکھا جائے گا، جس نے اپنی کرسی کی ہوس کے لیے، اپنی اقتدار کی لالچ کے لیے ہر وہ طریقہ اپنایا جو کہ غیر قانونی تھا. چاہے وہ مذہب کو بیچ میں لانا ہو، چاہے وہ غداری کے سرٹیفکیٹس بانٹنا ہو، چاہے وہ کوئی بھی غیر قانونی غیر آئینی عمل کرنا ہو، یا پھر سب سے بڑھ کے بد زبانی کرنا ہو، جہالتیں دکھانا ہو. تو ابھی بھی وقت ہے، لوگ ہر بات کا یقین نہ کریں، ہر اس بات کا یقین نہ کریں جو کہ عمران خان نیازی کے منہ سے نکلتی ہے. سپریم کورٹ نے ثابت کیا ہے کہ آپ غلط ہیں، اور جس دن یہ غیر قانونی کام اسپیکر صاحب کی رولنگ ڈپٹی اسپیکر نے دی تھی، ایک غیر قانونی اور غیر آئینی رولنگ دی تھی، بڑا جشن من رہا تھا. کراچی کا ایک علاقہ ہے عائشہ منزل، وہاں پہ تو بھائی پی ٹی آئی کے لوگوں نے بڑا جشن منایا تھا، بڑا رقص کیا تھا. آج سارے پتہ نہیں کہاں چھپے بیٹھے ہیں، کہیں دکھ نہیں رہے ہیں. تو دیکھیں اب کل کیا کرتے ہیں. اور بہت امپورٹنٹ بہرحال ہوگا عمران خان نیازی کا کل قوم سے خطاب، کہ اب وہ کیا جو ہے نیا منجن لے کر آتے ہیں. دیکھتے ہیں. تو کل کا دن بھی بہت مزیدار ہونے والا ہے، لیکن آج کے دن کا جو مزہ ہے وہ تو میں کہتی ہوں صدیوں نہیں بھولے گا.